अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल नाइट्स। कैसे आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम साथ करने वाले इस नॉवल को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक सब्सक्राइब मेरा चैनल, आल्सो प्रेस द बेल आइकन। तो स्टार्ट करते हैं। समीर की चौथी पुकार पर उसने जल्दी से साबुन से सजे मुंह पर पर पानी फेंका और बाहर निकली। क्या हुआ? उसने घबराकर समीर से पूछा। अम्मी बुला रही हैं, खाना ठंडा हो रहा है। उसकी घबराहट के जवाब में बड़ी तसल्ली से जवाब आया था। समीर के बच्चे वो दांत पीस कर उसकी तरफ लपकी, लेकिन वो उससे पहले भाग खड़ा हुआ था। अम्मी से देखें, ठीक से मुंह भी नहीं धोने दिया। अभी अभी सारा साबुन गर्दन पर अभी भी सारा साबुन गर्दन पर लगा है। उसने गर्दन पर हाथ फेर कर उनके सामने किया। मैंने ही समीर को तुम्हें बुलाने को कहा था। खाना ठंडा हो रहा है और तुम जो वॉशरूम में घुसती हो तो बाहर निकलने का नाम ही नहीं लेती। अम्मी, मेरा ख्याल है फरिश्तों ने गलती से बाजी को इंसानों वाली शक्ल दे दी, वरना इन्हें तो वो कोई मछली टाइप चीज़ होना चाहिए था। और अपने बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? शक्ल देखी है अपनी जौहर के मेंढक जैसी? वो खाना खाते हुए बोली। ज़ैनब, चुप करके खाना खाओ। उन दोनों को चूंच लड़ाते लड़ाता देखकर उन्हें टोकना पड़ा। फ़ोन की घंटी पर मैरा उठने लगी जब ज़ैनब ने उन्हें रोक दिया, और वो तेज़ी से उठी थी। फिर जिस तेज़ी से वो गई थी उस तेज़ी से वापस आई थी। ज़ैनब, आराम से खाओ, किस चीज़ की जल्दी है? उसी उसी तेज़ी से मुंह में नवाला डालते देखकर उन्होंने टोकना पड़ा। मुझे अमारा की तरफ जाना है, उसने पानी का बड़ा सा घूंट लेते हुए कहा। अमारा का घर यही है, खाए कहीं भागा नहीं जा रहा। सारा दिन कॉलेज में इकट्ठा गुजार कर आती हो, फिर भी तुम दोनों को चैन नहीं आता। इनकी झुंझलाहट का दूसरी तरफ तो कोई असर नहीं था। वो दुपट्टा लेती हुई बाहर की तरफ निकल रही थी। जल्दी आ जाना। निकलने से पहले उसने हमारा को की आवाज़ सुनी थी। वो घर छोड़कर तीसरा घर हमारा का था। दो घर छोड़कर तीसरा घर हमारा का था। बैल बजाने का अंतर तद्दत वो पहले ही भी नहीं करती थी, और इस वक्त तो गेट खुला था। मुतमिन अंदाज में चलती हुई सीधी अंदर आ गई। लाउंज का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई तो सारा लाउंज सुनसान पड़ा था। उसने हैरत से इर्द गिर्द नजरें दौड़ाई। हमारा उसने एक के बाद दूसरी फिर तीसरी आवाज़ दी। पांचवी सदा पर आवाज़ उसके हलक में ही रह गई। उसके बिल्कुल सामने खड़ा शख्स नागवार तासुर लिए उसे घूर रहा था। ये कहाँ से आ गए? वो मुंह में बदबदाई जानती थी। अब इसे बदतमीजी पर एक लंबा लेक्चर मिलने वाला है। अपनी बेज़ारी छुपाने के लिए उसने सर झुका लिया। इंसान को ज़रा सी तो अक्ल होनी चाहिए ना, इतनी ज़ोर से चिल्लाते हैं। तुम्हें क्या लगता है यहाँ रहने वाले बहरे हैं? अंदर मेरे दोस्त बैठे हैं, क्या सोच रहे होंगे? आपके दोस्त हैं, उनको सोचना क्या खाक आता होगा। वो दिल में उसमें उससे मुखातिब हुई थी। कब अकल आएगी तुम्हें? कभी नहीं, दिल में जवाब देकर बड़ी मुश्किल से उसने अपनी हंसी को रोका था। हादी ड्राइविंग रूम से आई पुकार पर उसने सर मोड़ के पीछे देखा, और उसका घूरी से नवाजने के बाद उसे घूरी से नवाजने के बाद वो वापस मुड़ गया। जबकि इतनी जल्दी जान छूट जाने पर गहरा सांस लेकर सर उठाते उसकी पुश्त को देखकर मुंह चिढ़ाया। कहाँ दफ़ा हो गई थी मुझे बुलाकर, और झूठ क्यों बोला कि अकेली हो? हमारा को देखकर वो बरस पड़ी। झूठ कब बोला? अकेली ही थी। अभी तुम्हें फ़ोन करके बैठी ही थी तो भाई अपने दोस्तों के साथ आ गए। लेकिन तुम बताओ, भाई ने कुछ कहा? कहना क्या है? किस्मत ही ख़राब है। तुम्हें बुलाने के लिए आवाज़ दी थी, तुम्हें बजाय हिटलर साहब सामने आ गए। तुम्हारे बजाय हिटलर साहब सामने आ गए। उसने बुरा सा मुँह बनाया। चलो, तुम्हारे लिए एक मज़े की चीज़ रखी है। वो ज़ैनब का हाथ पकड़कर उसे किचन में ले आई। फ्रेज़र से 2 प्यालियाँ निकाल कर उसके सामने रखी। भाई अपने दोस्तों के लिए लाए थे। मैंने वो यही 2 यही अड़ा लिए। सोचा दोनों खाएँगे। आइसक्रीम देखकर उसके मुँह में पानी आ गया। बड़ा ज़बरदस्त सोचा है। वो आइसक्रीम क्रीम में मुँह डालते हुए बोली, वैसे आंटी कहाँ हैं? अम्मी आलिया आपी की तरफ गई हैं, और अब्बू ऑफ़िस। आलिया आपी का प्रोग्राम नहीं आने का? ज़ैनब के पूछने पर अमारा ने बुरा सा मुंह बनाया। आप ही जितनी देर से आई उतना ही अच्छा है। एक तो आप ही के आने से वैसे ही काम बढ़ जाता है, तुम्हें पता है ना? मजाल है जो ज़रा सा हिल कर काम करने। और दूसरा, उनके 2 शैतान कसम के बच्चे घुमा कर रख देते हैं।
अमारा के कानों को हाथ लगाने पर ज़ैनब ने गुस्से से घूरा। कितनी ज़ालिम खाला हो, इतने प्यारे बच्चे हैं। जी नहीं, बड़ी शरारती बच्चे हैं, बड़े शरारती बच्चे हैं। वैसे भी उनकी फ़ेवरेट खाला तुम हो, इसलिए तुम जल रही हो। मुझे क्या जलकर अपना रंग ख़राब करना है? अगर रंग ख़राब भी हो गया तो क्या फेयर एंड लवली ने फेयर एंड लवली है ना? ज़ैनब के साल से कहने पर पहले अमारा, फिर साथ वो खुद भी खिलखिलाकर हंस पड़ी। बातों के दौरान उसकी शक्ल सामने दीवार पर लगी घड़ी पर पड़ी तो वो एकदम खड़ी हो गई। संभल कर जाना, भाई घर पर ही है। अमारा के पीछे से आवाज़ आई थी। कॉलेज से आकर वो सो गई थी। जब आँख खुली तो मगरिब की अज़ान होने वाली थी। वो तेज़ी से बिस्तर से उठी, मुँह हाथ धोकर जब वो बाहर आई तो हमारा टीवी के सामने बैठी थी। लेकिन उनका ध्यान टीवी की तरफ नहीं था। उसके बैठने पर उन्होंने चौंक कर उसे देखा। मैं तुम्हें ही उठाने वाली थी। असर भी तुम्हारी क़ज़ा हो गई, मगरिब की भी अज़ान होने वाली है। समीर किधर है? उसने इत्तराफ़ में नज़रें दौड़ाते हुए पूछा। हादी के पास क्या है? कह रहा था कुछ मैथ्स के सवाल हल करवाने हैं। समीर का ट्यूटर भी फिर नहीं आया? ज़ैनब के पूछने पर उन्होंने हनफी में सर हिलाया। फ़ीस बढ़ाने की बात करा है, महंगाई ने तो पागल कर दिया है। और फिर वो ही चीज़ों की कीमतों में इजाफ़ा की बातें, ये बातें तो हमारा तकरीबन रोज़ ही उनसे करती थी, लेकिन आज वो उससे मामूल से ज़्यादा परेशान लगी थी। क्या कोई बात है अम्मी? वो उसे बिजली के बिल के बारे में बता रही थी। उसके सवाल पर खामोश होकर उसे देखने लगी। आज 5 तारीख है, लेकिन तुम्हारे ताया का दौर दूर तक कोई पता नहीं। पिछले कई सालों से उन्होंने खर्चे की जो रकम मुकर्रर की हुई है, उसमें 1000 भी का भी इजाफ़ा नहीं किया। कल को तुम्हारी शादी भी करनी है, कैसे होगा सब कुछ? वो कहकर रोने लगी तो ज़ैनब जो होंठ चबाते हुए उन्हें सुन रही थी, एकदम उठकर उनके करीब आ गई और उन्हें बाजुओं के हल्के में ले लिया। अम्मी अब परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा। वो उनका सर चूमते हुए बोली तो उन्होंने उसी तरह रोते हुए सर नफ़ी में हिलाया। कुछ ठीक नहीं होगा ज़ैनब, और किसके सहारे उम्मीद रखोगे कि सब ठीक हो जाएगा? समीर अभी बहुत छोटा है, उसका फ्यूचर क्या होगा मैं नहीं जानती, और पता नहीं उसके कमाने तक मैं ज़िंदा रहूँगी या नहीं। बाप तुम्हारा है नहीं, अगर होता भी तो भी कुछ ख़ास फ़र्क ना पड़ता। जितनी देर वो ज़िंदा रहा, ज़िंदगी अजीरन ही रखी। आज जो हम तकलीफ़ में हैं तुम्हारे बाप की वजह से हैं। एक इंतहाई गैर ज़िम्मेदार इंसान, जिसने कभी मुझे या तुम दोनों को अपनी ज़िम्मेदारी नहीं समझा। अपनी अय्याशियों के लिए उसने इतना कर्ज़ ले रखा था कि तुम्हारे दादा की तरफ से जो जायदाद मिली थी, वो भी बिक गई। उल्टा और कर्ज़ चढ़ गया। उसको उतारने के चक्कर में आज तक घन चक्कर बनी हुई हूँ। हुमैरा जो कुछ उसे बता रही थी वो बचपन से जानती। जब कभी कोई ख़ास बात होती तो तब हमारा रमाज़ी उनके सामने दोहराती थी। ज़रूर आज फिर कोई बात हुई थी। क्या हुआ है अम्मी, कोई बात हुई है? वो परेशान खोजती नज़रों से उनका चेहरा देखने लगी। उन्होंने चौंक कर उसका चेहरा देखा। उसका परेशान चेहरा देखकर उन्होंने बात बदल दी। ऐसे ही बस खर्चे की वजह से परेशान थी। तो बताओ, दाल के साथ चपातियाँ डाल दूँ या दाल लो या चावल बना लो? चावल बना ले। वो सर हिलाती हुई किचन की तरफ मुड़ गई, जबकि वो कितनी देर तक किचन के दरवाजे को देखती रही। वो सोफे पर औंधे मुंह लेटी थी, ज़मीन पर रखे नोट्स रटने में मसरूफ़ थी। थोड़ी थोड़ी देर बाद वो टीवी स्क्रीन पर भी नज़र डाल लेती थी, जबकि उसके बिल्कुल करीब बैठा समीर भी किताब आगे रखे कुछ रटने में मसरूफ़ था। तब ही गेट खुलने के साथ शानी और सिद्रा की आवाज़ आई थी। आगे या जूझ मजूझ। समीर ने बड़ा सा मुंह बनाया, जबकि वो उठकर बैठ गई। ज़ैनब खाला, वो दोनों शोर मचाते भागते हुए उसकी तरफ आए थे। उनका नाम ज़ैनब है, ये चीख कर ऐलान करना कोई ज़रूरी है? समीर के डांटने पर उन दोनों के मुंह उतर गए तो उसने समीर को घूरते हुए उन दोनों को बाजुओं के हल्के में ले लिया। ज़ैनब खाला, आपको हमारा खाला बुला रही थी। शानी के पैगाम पर उसने दर्दीदा नज़रों से दाएं तरफ देखा, जहाँ हुमैरा पालक काटने में मसरूफ़ थी। उसने मदद तलब नज़रों से सुमेरा को देखा, जिस ने उसका मतलब समझकर सर तकरीबन किताब में घुसा लिया। उसने बेबसी से शानी और सिद्रा को देखा। वो जानती थी इतनी चिलचिलाती दोपहर में अमारा ने उसे क्यों याद किया होगा, क्योंकि आलिया आपी की सवारी अपने 2 अदद बलूंगड़ों के साथ तशरीफ़ ला चुकी थी, और आलिया आपी को तो वो जैसे तैसे संभाल लेती थी, लेकिन उनकी शानी और सिद्रा को संभालना उनके बस की बात नहीं थी। अमारा उनकी सगी खाला थी, लेकिन वो उससे हमारा से ज़्यादा प्यार करते थे, और वो भी उनसे बहुत प्यार करती थी।
امی میں ذرا ہمارا کی طرف جا رہی ہوں، تمہیں اتوار والے دن بھی چین نہیں؟ کتنے کام ہیں، کپڑے دھونے والے ہیں، صفائی باقی ہے۔ صفائی میں نے کر دی ہے امی، اور مشین میں شام کو میں لگا لوں گی، ابھی گرمی بھی بہت ہے، کرنی تو تم نے اپنی ہی ہے، پھر پوچھتی کیوں ہو؟ وہ میں تو پھر میں جاؤں؟ اسے مسکراتے ہوئے ان سے پوچھا۔ ان کی طرف سے کوئی جواب نہ آیا، جس کا مطلب ان کی رضامندی تھی۔ وہ شانی اور سدرا کا ہاتھ تھام کر باہر نکل آئیں، اور اس کے پیچھے سمیر تھا، اس کے پیچھے سمیر بھی۔ اتنی سخت گرمی میں وہ پچھلے 15 منٹ سے مسلسل دیوار پر ٹنگی تھی، پسینہ تو بہہ ہی رہا تھا، چہرہ الگ دھک رہا تھا۔ زینب خالہ میرے لیے بھی نیچے کھڑی سدرا ٹھنکی، اس کا دل چاہا جوتی اتار کر اسے دو لگائے۔ کچھ میرے لیے بھی رہنے دو ذلیلوں، کب سے تو جامن اتار رہی ہوں، ٹھونس ٹھونس کر پیٹ نہیں بھرا تم لوگوں کا؟ ذرا اس دیوار پر کھڑے ہو کر دیکھو تو پتہ چلے، ستیہ ناس ہو گیا ہے میرا۔ اس نے بٹے سے چہرہ صاف کیا، جبکہ دوسرے ہاتھ سے اس نے درخت کی شاخ کو مضبوطی سے تھام رکھا تھا۔ میں نے تو پہلے ہی کہا تھا سن بلاک لگا کر چڑھنا۔ ہمارا کی آواز میں ہنسی صاف محسوس ہو رہی تھی۔ تمہیں تو میں اتر کر دیکھتی ہوں۔ سمیر سیڑھی پکڑو۔ ابھی اس نے سیڑھی کا ایک قدم رکھا ہی تھا جب سدرا نے منہ پھاڑ کر رونا شروع کر دیا۔ اس نے گھبرا کر ساتھ والوں کے گھر میں کی طرف دیکھا۔ اس کا تو بھوپو بند کرواؤ۔ وہ دانت پیس کر بولی، یار تھوڑے اور اتار دو۔ ہمارا کی التجا پر اس نے کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھا۔ نیچے سے آرڈر دینے سے بہتر ہے خود آ کر اتار لو، مجھے تمہاری طرح بندریا والے اسٹیپ نہیں آتے۔ احسان فراموش۔ اس کے چیخنے پر ہمارا نے کانوں کو ہاتھ لگا کر اپنے الفاظ واپس لیے تو اس کا غصہ کچھ کم ہوا۔ اب باہر کا دھیان رکھنا، یہ نہ ہو کوئی آ جائے۔ اس نے درخت پر چھڑی مارنے سے پہلے محتاط نظروں سے غلیم انکل کے بند دروازے کو دیکھا، اور دوسری نظر دیوار کے بالکل پاس سوئے ان کے خوفناک کتے کو دیکھا، اور پھر تھوک نگل کر چھڑی زور سے شاخ پر ماری، جب کچھ جامن ٹوکری میں کچھ اور نیچے گر گئے۔ خالہ ہادی ماموں آ گئے۔ شانی جس کی ڈیوٹی گیٹ پر لگائی تھی، اتنی زور سے چلایا کہ بوکھلاہٹ میں اس کے ہاتھ میں پکڑی ٹوکری نیچے سوئے کتے پر جا گری۔ وہ بھی ہڑبڑا گیا، اور جو اس نے بھونکنا شروع کیا تو وہ رونے والی ہو گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ اترتی، ہادی اپنی بائک سمیت اندر تھا۔ گھبراہٹ میں اس نے سیڑھی سے اترنے کے بجائے چھلانگ لگاتی، نتیجہ حسب معمول تھا۔ اس کے گھٹنوں اور کوہنی پر بری طرح چوٹ لگی، لیکن وہ پھر بھی سیدھی کھڑی ہو گئی۔ ہمارا نے افسوس سے اس کی اچھلی ہوئی کوہنیاں دیکھی۔ اس سے پہلے کہ وہ بھاگتی، ہادی اس کے سر پر پہنچ چکا تھا۔ اس نے غور سے سب کو دیکھا، جن کے ہونٹ جامنی ہو رہے تھے۔ اس نے ہمارا پر ایک غصیلی نظر ڈالی تو وہ سر پٹا کر سر جھکا گئی۔ زینب کب سے منتظر تھی کہ وہ اسے ڈانٹے اور جائے۔ ہادی کی نظر سدرا اور شانی سے ہوتی ہوئی اس پر رکی، جو حال سے بحال ہو رہی تھی۔ تب ہی دیوار کے اس پار کتا پھر بھونکا تھا، اور وہ اچھل پڑی تھی۔ ساکت ماحول میں ہلچل ہوئی، اور سدرا کی زبان میں کھجلی۔ ہادی ماموں جامن کھائیں، زینب خالہ نے وہاں سے اتارے ہیں۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر دیوار کی طرف اشارہ کیا۔ ہادی جو اندازے لگا رہا تھا، اس کی سدرا نے گواہی دے دی۔ یہ کیا تماشا ہے؟ آخرکار اس کا منہ کھل ہی گیا۔ کوئی طریقہ ہے؟ اتنی گرمی میں دوپہر کے وقت دیواروں پر لٹک کر بندروں والے کرتب کیے جائیں؟ ہادی بھائی بندر نہیں، بندریا والے۔ سمیر کے کہنے پر زینب نے اسے گھورا۔ وہ دوپہر کو لوگ سو رہے ہوتے ہیں، اگر کلیم انکل یا ان کا بیٹا باہر نکل آتا تو تمہیں خود کوئی احساس نہیں؟ اور زور سے بولا تو اسے بھی بولنا پڑا۔ آپ ہمیشہ مجھے ہی ڈانٹتے ہیں، یہ بھی تو میرے ساتھ تھے، انہیں تو آپ نے کچھ نہیں کہا۔ دیوار پر کون چڑھا تھا؟ وہ ماتھے پر تیور ڈال کر اسے دیکھنے لگا۔ انہوں نے مجھے جامن اتارنے کا کہا تھا، وہ منہ بسور کر بولی۔ وہ بچے ہیں، تم بچی نہیں ہو۔ اب کی بار اس نے منہ سختی سے بند کر کے سر جھکا لیا۔ بھائی وہ زینب پر مسلسل برستے دیکھ کر ہمارا کو درمیان میں کودنا پڑا۔ تم چپ رہو، تم اسے منع نہیں کر سکتی تھی۔ دیکھو اس کا حلیہ۔ ہادی نے اس کے بازو کی طرف اشارہ کیا۔ آئندہ اگر تم نے یوں بندروں والی حرکتیں کی تو میں آنٹی سے تمہاری شکایت بعد میں کروں گا، پہلے خود تمہیں دیکھ لوں گا۔ اس نے انگلی اٹھا کر اسے وارن کیا۔ اور بھاگو تم لوگ، سدرا اور شانی کو کہہ کر وہ اندر کی طرف مڑ گئی۔
ये समझते क्या है खुद को, ज़ैनब ने कहर आलूद नज़रों से दे जाते हुए हादी की पूँछ को घूरा। मैं क्या शौक में चढ़ी थी दीवार पर, तुमने कहा था, और डाँट भी मुझे पड़ी। एक तो इतनी गर्मी, ऊपर से दर्द देती चोटें, और मज़ीद इतनी डाँट। उसकी आंखों में आंसू आ गए। छोड़ो यार, अमारा ने दिलजोई के लिए उसका हाथ थामा, जिसे उसने झटके से खींचा था। तुम तो बात मत करो मुझसे। वो धप धप करती वहां से निकल गई, जबकि वो चारों हैरान और परेशान खड़े उसे जाता देखते रहे। वो सोफे पर नीम देख रही थी, ड्रामा देख रही थी। नीम दराज ड्रामा देख रही थी। जब समीर बैग उठाए अंदर दाखिल हुआ, उसने नाराजगी से मुंह दूसरी तरफ मोड़ लिया। आज इतनी देर लगा दी? हुमैरा ने समीर से पूछा, जो आते ही फिर रजिस्टर खोल कर बैठ गया था। कल मैथ्स का टेस्ट है, सर भी नहीं आए थे। मैं हादी भाई के पास चला गया था, और बाजी आपने मुझे इस दिन जो समरी लिख कर दी थी, मैंने हादी भाई को चेक करवाई। इतनी गलतियां निकली हैं उसमें। मुझे उस दिन जो समरी लिख कर दी थी, मैंने हादी भाई को चेक करवाई। इतनी गलतियां निकली हैं उसमें से। हाँ, तो मुझे ना कहा करो। अपने जीनियस हादी भाई से पढ़ लिया करो। हादी भाई का चमचा। उसका मुंह बनाने पर समीर ने कुछ हैरान होकर उसे देखा। बाजी आप दोपहर से अब तक इसी बात को लिए बैठी हैं। तुम्हें इतनी चोटें लगती तो पूछती, बजाय मेरी हमायत में तुम बोलते। उल्टा तुमने मुझे बंदरिया कहा। उसका अंदाज इतना जला हुआ था कि समीर के साथ हुमैरा की भी हंसी छूट गई। मैंने तो सिर्फ हादी भाई के करेक्शन की थी। वो आपको बंदर कह रहे थे, जबकि आप तो मोनस हैं। बड़े आए तुम उर्दू दान, और तुम्हारे हादी भाई की तो आखिरी अल्फाज वो मुंह में ही बदबदा कर आएगी। इतना गुस्सा क्यों कर रही हो ज़ैनब? उसने तो तुम्हारी भलाई के लिए तुम्हें डांटा था। तुम जानती हो हकीम साहब के बेटे कैसे हैं। यूं कोई गलत सलत इल्ज़ाम लगा देते तो वैसे भी तुम्हें खुद एहसास होना चाहिए। तुम बीए के स्टूडेंट होकर, एक लड़की होकर यूं दीवानों पर छलांगे लगाना अच्छा लगता है। बात के इख्तिताम पर उन्होंने गौर से उसका झुका हुआ सर देखा, लेकिन कोई नतीजा अखज़ नहीं कर सकी, तो उन्हें दोबारा टोकना पड़ा। हमारा भी तो तुम्हारी उम्र की है, कितनी सुलझी हुई है। वो सर झुकाए उन्हें उन्हें सुन रही थी। जल कर बोली, बहन किसकी है? उसके अंदाज में मैर हंस पड़ी थी। तुम ख्वाह नाराज हो रही हो। हादी ने जो किया ठीक किया। उसकी जगह तुम्हारे भाई होता तो वो भी ऐसा करता। शाबाश अम्मी, बजाय मेरी चोटों पर अफसोस करने के आप दोनों हादी भाई के वकील बनकर बैठ गए हैं। उसके पहले ही कि हमारा मजीद कुछ कहती, दरवाजे पर होने वाली दस्तक उन्हें उठने पर मजबूर कर दे। खाला खाला। अगले ही पल सिद्रा और शानी भागते हुए उसके पास आए। उन दोनों के हाथ में काफ़ी सारे गुब्बारे थे। ये मैं आपके लिए लाया हूँ। शानी ने चॉकलेट उसके आगे की, तो उसने जताती नज़रों से समीर को देखा। देखो, इसे प्यार कहते हैं। इतना सा बच्चा अपने पैसों के मेरे लिए चॉकलेट लाया, और तुम अपनी सगी बहन को छोड़ कर दूसरों के गुण गा रहे हो। खाला, हादी मामू ने हमें ये चॉकलेट और बैलून लेकर दिए हैं। मैं उनमें से एक आपके लिए लाया हूँ, और चॉकलेट खाने के लिए खुला उसका मुंह खुला का खुला ही रह गया। समीर का कहकहा बेसाख्ता था। उसे चॉकलेट टेबल पर पटकी और अंदर चली गई। अमारा ने कुछ हैरत से उन्हें आते देखा। ज़ैनब खाला कहाँ है? वो नहीं आई। शानी के कहने पर उसने ना समझी से दोनों को देखा। खाला, वो ज़ैनब खाला को गुस्सा था, वो कमरे में चली गई। और समीर भाई कह रहा था कि वो हादी मामू से नाराज़ है। पता नहीं भाई को ज़ैनब से क्या मसला है। अपनी बेहद प्यारी दोस्त की नाराज़गी का ख्याल ही उससे परेशान करने के लिए काफ़ी था। वो जब भी आती, भाई भाई वजह बेवजह ही उसे डांट देते। मेरी एक एक ही तो दोस्त है, उससे भी दो भाई दोस्ती ख़त्म करवाएंगे। हमारा रो देने वाले अंदाज में बोली। डोरबेल के आवाज़ पर जहाँ बातों का सिलसिला रुका, वहीं शानी भागता हुआ बाहर गया। वापस पर उसके साथ हादी था। अंदर दाखिल होते ही उसने बाआवाज़ बुलंद सलाम किया। तुम्हें क्या हुआ? सोफे पर बैठते हुए ही उसके नज़र अमारा पर पड़ी, जिसके मुंह पर 12 बजे रहे थे। मामू, अमारा खाला को गुस्सा आ रहा है, क्योंकि ज़ैनब खाला नाराज़ हो गई हैं। चलो अच्छा आओ, अच्छा हुआ जान छूटी। हादी ने बड़े मुतमिन अंदाज में कहकर सिद्रा को गोद में उठा लिया, जबकि अमारा ने शिकायती नजरों से माँ को देखा। हादी, तुम क्यों उस बेचारी बच्ची के पीछे पड़े रहते हो? वो कहाँ की बेचारी है? शैतान भी उसके सामने आने से पहले एक बार ज़रूर सोचता होगा। जैनब को बेचारी कहने पर वो अच्छा खासा बदमज़ा हो गया था। अब ऐसे तो ना कहो, वो बहुत अच्छी बच्ची है। जहाँ होती है वहाँ रौनक लग जाती है, बस थोड़ी सी शरारती है।
आर्या को भी वो अमारा की तरह अजीज थी, इसलिए साख्ता बोल पड़ी, थोड़ी शरारती नहीं, काफ़ी बदतमीज़ है। हादी, समीना ने ऊंची आवाज़ में उसे झिड़का। वो अमारा की दोस्त है और शरारती होना कोई ऐब नहीं। हादी ने बारी बारी उस सबकी शक्लें देखी, सबके चेहरों पर उसके लिए नाराज़ी थी, और हमेशा जैनब से टाकरा होने के बाद उसे ऐसी ही नाखुशगवारी और सूरत हाल का सामना करना पड़ता था। यूं जैनब के लिए उसके चढ़ में पहले ही नस्बत और इजाफा हो जाता। उसने अपने कंधे यूं झटके जैसे कह रहा हो मेरी तरफ से वो भाड़ में जाए, अब यहाँ जैनब नामा ही चलता रहेगा या मुझे कोई चाय भी पूछेगा। वो हमारा पर एक वसीली नजर डालते हुए उठ खड़ा हुआ। वो कपड़े इस्त्री कर रही थी जब समीर अंदर दाखिल हुआ। बाची अम्मी बुला रही हैं, ताया अब्बू आए हैं। वो जिस तेज़ी से अंदर आया था उसी तेज़ी से बाहर निकल गया। उसने एक नज़र कपड़ों पर डाली जिन्हें उसने इस्त्री करना था, फिर स्विच ऑफ करके बाहर आ गई। वहाँ ताया जी उमेरा के अलावा कोई और भी था। वो ज़ोर से सलाम करती हुई अंदर दाखिल हुई। उन सब ने एक साथ उसे देखा था। वो नजम साहब के साथ बैठ गई, जबकि नज़रें सामने बैठे शख्स पर थीं। उसकी नज़रों के ताक़ुब में नजम साहब ने भी देखा और मुस्कुरा कर पूछा, पहचाना कौन है? उसने अब गौर से सामने बैठे शख्स को देखा। बड़ी बड़ी आंखें जो कदरे सुर्ख थी, बड़ी बड़ी मूछें, कसरत सिगरेट नोशी के स्याह पड़ते हुए होंठ, भरा हुआ चेहरा, शक्ल कुछ जानी पहचानी थी। उसे यूं घूरता पाकर सामने बैठा शख्स मुस्कुरा दिया तो उसने नजरें घुमा ली। नहीं पहचाना? तायाची ने को दोबारा पूछा तो उसने सर नफी में हिला दिया। ये नाज़िम है, तुम्हारा कज़न। ओह, उसके ओह पर बेसाख्ता थी। सॉरी भाई, मैंने आपको पहचाना नहीं, दरअसल काफ़ी साल पहले आपको देखा था। हाँ, तब तो ये गुड़िया बहुत छोटी थी और बहुत शरारती भी। नजम साहब ने मुस्कुरा कर उसे देखा। हाँ, लेकिन अब तो बड़ी हो गई है और खूबसूरत भी। नाज़िम उस पर नजरें जमाए बोला। अब अपनी तारीफ पर वो छेम कर मुस्कुरा दी। जबकि उनकी बातें सुनती हुमैरा ने कुछ चौंक कर नजम को देखा। कौन सी क्लास में पढ़ती हो? नासिम अब भी उससे मुखातिब था। मैं 4th ईयर में हूँ। आगे क्या करोगी? मैं एमए में एडमिशन लूँगी। इतना पढ़कर क्या करोगी? करना तो वो ही हांडी रोटी ही है ना। नाज़िम के कहने पर उसने लम्हा भर के लिए उसकी शक्ल देखी, जानती थी कि उसके ताया का बच्चों को पढ़ने में कोई दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए तालीम की फायदत पर उन्हें लेक्चर देना भैंस के आगे बीन बजाने के मुतरादिफ था। सो उन्हें जवाब दिए बगैर वो ताया की तरफ मुतवज्जा होगी। अभी उसने ताई का हाल अहवाल ही पूछा था जब हुमैरा बोली, ज़ैनब जाओ ताया जी और भाई के लिए चाय बना लाओ। 1 मिनट अम्मी। उसका मज़ीद बातें करने का मूड देखकर उन्हें गुस्सा आ गया। ज़ैनब, सुना नहीं तुमने? ज़ैनब ने कुछ हैरत से माँ का बिगड़ा मूड देखा और खामोशी से उठकर किचन में आ गई। चाय का पानी रखकर उसने कबाब फ्राई किए। चाय सर्व करके वो बैठने लगी कि हमारा फिर बोली, ज़ैनब कपड़े इस्त्री करो, लाइट चली जाएगी। ज़ैनब ने कुछ हैरत से माँ को देखा। उससे पहले वो कुछ कहती नाज़िम बोल पड़ा, लगता है सारा काम ज़ैनब करती है, इतनी नन्ही सी तो जान है, इतना काम ना करवाया करे। तो और क्या नाज़िम भाई, मैं क्या भला काम करने के लिए पैदा हुई हूँ? शह मिलते ही वो भी उठा कर बोली तो नाज़िम खिलकर मुस्कुरा दिया। तो ज़ैनब रानी, तुम हमारे साथ चलो, शहजादियों की तरह तुम्हें रखेंगे। पानी भी पीना होगा तो नौकर हाजिर होगा। वो तो शायद जाने के लिए ही हाँ कर देती कि हुमैरा ने उसे फिर से टोक दिया। ज़ैनब, उनका लहजा इतना सख्त था कि वो जल्दी से खड़ी हो गई। कपड़े इस्त्री करते हुए वो हुमैरा के रवैये के बारे में सोच रही थी। बाजी, ताया जी को आपको बुला रहे हैं। समीर के पैगाम पर वो बाहर निकल आई। वो दोनों जाने के लिए तैयार थे। ताया जी ने पहली बार उसे 1000 का नोट थमाया था। उसने हैरत से उन्हें देखा। उसे नोट पर नहीं बल्कि उनके रवैये पर हैरत हुई थी, क्योंकि पहले वो जब भी आते खड़े खड़े आते, उसकी माँ को पैसे थमाते और बस। जबकि आज वो बैठे भी थे, उनसे बातें भी की, और सबसे बड़ी बात, नाज़िम भाई वो पहली बार उनके घर आए थे। वो दरवाजे के करीब पहुंचकर नाज़िम ने मुसाफिर के लिए हाथ बढ़ाया, जिसने उसे मुस्कुरा कर थाम लिया। अच्छा, तो ज़ैनब रानी, फिर जल्दी ही मुलाकात होगी। नाज़िम के हाथ का दबाव उसके हाथ पर बढ़ा था। मैं रात के खाने की तैयारी के लिए किचन में चलेगी, जबकि वो और समीर लाउंज में बैठकर जाने वाले मेहमानों के बारे में बातें करने लगे। वो सोने के लिए जब कमरे में आई तो समीर सो चुका था। हुमैरा अभी तक जाग रही थी और उनके पहलू में आकर लेट गई। अम्मी, आज ताया जी कितने चेंज लग रहे थे, और अच्छे भी। और नाज़िम भाई वो भी कितने अच्छे हैं। मैंने पहली बार उनको उनकी शादी पर देखा था, तब कितने पतले थे, अब तो काफ़ी खौफनाक हो गए हैं। वो कहकर खुद ही हंस पड़ी, जबकि हुमैरा बिल्कुल खामोश थी।
اور ان کے وائف وہ کتنی پیاری تھی، ان کو بھی دیکھنے کا کتنا عرصہ ہو گیا۔ وہ شاید ماسی کے ان لمحوں کو سوچنے لگی تھی، پھر کچھ دیر بعد وہ کروٹ بدل کر ماں کو چہرہ دیکھنے لگی۔ امی، میرا بہت دل کرتا ہے ہمارے بہت سے رشتے دار ہوں، لیکن آپ بھی اکلوتی تھی۔ بچپن میں تھوڑا سا یاد ہے، نانو تھی، نانو کو بھی نہیں دیکھا، ماموں خالہ بھی نہیں، پاپا بھی بہت تھوڑے یاد ہیں، صرف ایک تایا ہیں، ان سے بھی بس ایسے ہی ایسے تعلقات ہیں، ہم کبھی ان کے گھر نہیں گئے اور وہ بھی بہت کم آتے ہیں۔ آج پہلی بار میں ناظم بھائی سے ملی ہوں، اور وہ جو تایا جی کے 3 بیٹیوں میں ہیں، مجھے تو پتہ ہی نہیں وہ کیسی ہیں۔ اس کے لمحے میں حسرت ہی حسرت تھی۔ امی، ناظم بھائی کتنے خلوص سے ہمیں دعوت دے کر گئے، ہمیں چلیں ان کے گھر۔ وہ بڑی آس سے ان کا چہرہ دیکھنے لگی۔ سو جاؤ زینب، اس کے سوال کے جواب میں انہوں نے اسے مشورہ دے کر آنکھیں بند کر لی۔ امی، اب کے بعد اس نے حیرت سے انہیں پکارا۔ آپ ایسے بیہیو کر رہی ہیں، آپ ہی کہتی تھی کہ تایا جی کو ہمارا خیال نہیں، کوئی ہماری خبر گیری نہیں کرتا۔ اب جب وہ اتنی اچھی طرح ملے ہیں تو آپ وہ جو الجھ کر انہیں دیکھ رہی تھی، ان کے مسلسل خاموشی پہ چپ کر رہ گئی۔ امی، اس کا دوبارہ بات کرنے کا موڈ دیکھ کر حمیرہ نے آنکھیں کھول دیں، اور وہ ان کی آنکھوں میں واضح طور پر غصہ دیکھ سکتی تھی۔ زینب، لوگ ہمیشہ وہ نہیں ہوتے جو نظر آتے ہیں، کبھی فطرت بھی بدلی ہے۔ تمہارے وہ تایا جنہوں نے سالوں ہماری خبر نہیں لی، جو کبھی آئے بھی تو پل کے لیے، کبھی جو تمہارے یا سمیر کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھا ہو، تو پھر آج یہ سب کیوں؟ ان کی کیوں؟ پر وہ سوالیہ نظر سے انہیں دیکھنے لگی تو انہیں جواب دینے کے بجائے سر جھٹک کر خود مزید بولنے سے رکا۔ اور ہاں، ایک بات اور، اگر اب تمہارے تایا اور خاص طور پر ناظم آئے تو تمہیں وہاں بیٹھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور وہ ان سے پوچھنا تو بہت کچھ چاہتی تھی، لیکن ان کا سخت انداز دیکھ کر خاموش رہ گئی۔ اچھا ہوا تم آ گئی، میں تمہاری طرف ہی آ رہی تھی۔ اسے دیکھ کر امارہ بے ساختہ بولی تھی، خیریت؟ زینب نے ابرو جھکا کر اسے دیکھا۔ امی نے کڑی بنائی ہے، وہی لے کر آ رہی ہوں۔ کڑی؟ زینب نے چٹکارا لے کر اسے دیکھا۔ ایک باؤل میں کڑی ڈال کر میرے لیے علیحدہ کر رکھ دو، اور امی کے لیے پلیٹ میں ڈال کر لے آؤ۔ وہ دونوں ہاتھ آپس میں رگڑتی ہوئی کچن میں رکھے ڈائننگ ٹیبل کے گرد رکھی کرسیوں میں سے ایک کھینچ کر بیٹھ گئی۔ بھوکی نہ دیدی؟ کڑی پلیٹ میں ڈالتے ہوئے ہی امارہ نے اسے چڑھایا، لیکن اس نے بالکل بھی برا نہیں مانا۔ نیور مائنڈ، کڑی کے لیے تمہاری جلی کٹی بھی منظور ہے۔ اس کے کہنے پر امارہ نے مسکراتے ہوئے ایک پلیٹ اس کے سامنے اور دوسری آگے رکھی۔ کڑی تو چلو قسمت سے مل گئی، ویسے میں انگلش کے نوٹس لینے آئی تھی۔ امارہ نے فریج سے بوتل نکال کر گلاس اور پانی کی بوتل دونوں اس کے سامنے رکھی۔ آنٹی گھر پر نہیں ہے، گھر پر ہی ہیں، فون پر مصروف ہیں۔ عالیہ آپی نے کوئی لڑکی پسند کی ہے بھائی کے لیے؟ اور زینب کو پانی پیتے ہوئے زبردست اچھو لگا تھا۔ ہمارا نے اٹھ کر اس کی پشت نہیں سہلائی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ وہ کیا کہنے والی ہے۔ آخرکار زینب نے بڑی مشکل سے خود کو نارمل کیا، لیکن ساتھ ہی اسے ہنسی کا وہ دورہ پڑ گیا۔ میں وجہ پوچھ سکتی ہوں تمہاری اس ڈریکولا والی ہنسی کی؟ میرا خیال ہے ہنسنے والی ہی بات ہے، شادی وہ بھی ہادی بھائی کی، کیوں؟ اس نے مزاحیہ کیا ہے؟ ہمارا نے ماتھے پر بل ڈال کر اسے دیکھا۔ یہ چھوڑو، مجھے بتاؤ وہ کون مظلوم و قابل رحم و قابل ہمدردی بلکہ دنیا کی فضول ترین لڑکی ہے جس کی قسمت تمہارے بھائی سے پھوڑی جا رہی ہے؟ مائنڈ یور لینگویج، امارہ نے انگلی اٹھا کر اسے تنبیہ کی۔ خبردار، جو میرے بھائی اور میرے ہونے والی بھابھی کی شان میں گستاخی کی، بلکہ وہ خوش قسمت ترین لڑکی ہوگی جس کی شادی میرے بھائی سے ہوگی۔ اچھا؟ زینب کا اچھا کافی لمبا اور طنزیہ تھا۔ کیوں، تمہیں کوئی شک ہے؟ شک نہیں، یقین ہے۔ تمہارا بھائی دنیا کا سڑیہ ترین مغرور، بد دماغ اور ان رومانٹک، جس مزاج سے کوسوں دور بھاگنے والا بندہ ہے۔ دل کی جگہ پتھر فٹ ہیں۔ جس لڑکی کی شادی ان کے ساتھ ہوگی، بیچاری اس دل نما پتھر سے سر پھوڑ کر ہی مر جائے گی۔ تمہارے بھائی صاحب تو اس کے سانس لینے پر بھی پابندی لگا دیں، یہاں مت جاؤ، وہاں مت جاؤ۔ اگر وہ روئے گی تو مصوبے سے تھپڑ جڑ دیں گے، وہ ہنسے گی تو تمہارے بھائی نے اسے گھور کر ہی اس کا خون جلا دینا ہے۔ لڑکیاں ایسی چیزوں کو بالکل پسند نہیں کرتی۔ اس نے ناک چڑھا کر کہا تھا۔ تم اگر میری دوست نہ ہوتی تو میرے بھائی کی شان میں اتنا گستاخی کرنے کے بعد یہاں زندہ نظر نہ آ رہی ہوتی۔ کس نے سچ ہی کہا ہے، سچ بولنے کا تو زمانہ ہی نہیں۔ وہ کرسی دھکیل کر کھڑی ہوگی۔ اپنا بھائی تو سب کو چاند ہی نظر آتے ہیں، ذرا کسی اور کی نظر سے
اس کا جملہ ادھورا رہ گیا۔ دروازے کے بالکل درمیان میں ہادی کھڑا اسے ہی گھور رہا تھا۔ ایک پل کے لیے اس کا سانس سینے پہ میں ہی اٹک کر رہ گئی، پھر اس نے تھوک نگل کر اس کی نظروں کے زاویے کے ساتھ رخ بھی بدل دیا۔ ہمارا میرے اور امی کے لیے چائے لان میں ہی لے آنا۔ خاموشی پر اس نے ڈرتے ڈرتے مڑ کر دیکھا، وہ جا چکا تھا۔ اس نے بے چارگی سے مارا کو دیکھا۔ اس کے دیکھنے میں مارا کا زبردست قہقہا ابلا تھا اور وہ رونے والی ہو گئی۔ پتہ نہیں کیا سنا اور کیا نہیں سنا۔ وہ ہاتھ مسلتی پریشانی سے بولی، اب جو بھی ہے تم نے تو اپنے دل کی بھڑاس نکال دی ہے۔ ہمارا اب کیا ہوگا؟ چائے میں پتی ڈالتے ہوئے ہمارا نے زینب کا چہرہ دیکھا جو ستا ہوا تھا۔ کچھ نہیں ہوتا یار، اگر بھائی نے سنا ہوتا تو تمہیں صحیح سلامت یہاں کھڑی نہ ہوتی۔ تمہیں یاد تو ہے انہیں تو پہلے ہی موقع چاہیے تم پر غصہ کرنے کا۔ ہاں یہ تو ہے۔ سمجھ میں آنے پر اس نے بے اختیار سینے پر ہاتھ رکھ کر گہرا سانس لیا۔ تم بیٹھو میں آتی ہوں۔ ہمارا ٹرے باہر لے جاتی ہوئے بولی تو وہ بھی اس کے پیچھے نکل آئے۔ نہیں میں بھی جا رہی ہوں۔ وہ تیز تیز قدموں سے چلتی ہوئی باہر آ گئی۔ وہ اپنے ہی دھیان میں چلی جا رہی تھی جب ان کے بالکل قریب ایک بائک آ کے رکی تھی۔ انہوں نے چونک کر اپنے دائیں طرف دیکھا جو کہ کچھ سخت کہنے کا ارادہ کر رہی تھی۔ ہادی کو دیکھ کر مسکرا دی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جیتے رہو۔ انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ کہاں جا رہی ہیں آنٹی؟ یہ بس مارکیٹ تک جا رہی تھی۔ پیدل؟ اس نے کچھ حیرت سے انہیں دیکھا کیونکہ مارکیٹ کافی دور تھی۔ نہیں، آگے سے کوئی رکشہ لیتی ہوں، چلیں میں آپ کو ڈراپ کر دیتا ہوں۔ اس نے بائک کو کک لگاتے ہوئے کہا۔ نہیں بیٹا، تمہیں دیر ہو جائے گا، مجھے مارکیٹ سے پہلے بل جمع کروانے بینک جانا ہے، پھر ڈاکٹر کے پاس جانا ہے۔ ہادی نے اب قدرے غور سے ان کا چہرہ دیکھا۔ چلے پھر میں پہلے آپ کو ڈاکٹر کے پاس سے لے چلتا ہوں۔ اب کی بار ہمیرا ہنس دی۔ کوئی بات نہیں بیٹا، میں چلی جاؤں گی۔ نہیں آنٹی آپ بیٹھیں، وہ حتمی انداز میں بولا تو ہمیرا منتظم ہو گئی۔ بیٹا ڈاکٹر کے پاس دیر ہو جائے گی، بینک بند ہو جائیں گے، بل کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ کوئی پرابلم نہیں آنٹی، پہلے آپ ڈاکٹر کے پاس چھوڑ دوں گا، پھر بل جمع کروا کر آپ کو پک کر لوں گا، وہاں سے مارکیٹ لے جاؤں گا۔ اس کی تفصیل سن کر وہ خوش ہو گئی۔ ان کو خاموش دیکھ کر وہ دوبارہ بولا، آنٹی اگر آپ کو بائک پر بیٹھنے سے ڈر لگ رہا ہے تو میں گاڑی لے آتا ہوں۔ وہ کھل کر مسکرائی تھی۔ اب تم اپنی آنٹی کو شرمندہ کر رہے ہو، چلو۔ وہ اس کے پیچھے بائک پر بیٹھ گئی۔ ڈاکٹر سے چیک اپ کروا کر وہ باہر آئی۔ وہ بائک پر بیٹھا یقیناً انہی کا انتظار کرتا۔ اتنی شدید گرمی میں کھلے آسمان کے نیچے جب سورج آگ برسا رہا تھا، پتہ نہیں وہ کب سے ان کا انتظار کرتا۔ انہیں بے ساختہ اس پر پیارا تھا۔ ان کو آدھا دیکھ کر وہ سیدھا ہو گیا۔ اس کے قریب پہنچنے پر انہوں نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ صاف رنگ بری طرح دھک رہا تھا اور سفید ٹی شرٹ بری طرح بھیگی تھی۔ ہادی بیٹا آپ اندر آ جاتے، وہ شرمندگی سے بولی۔ کوئی بات نہیں آنٹی، آپ یہ بتائیں ڈاکٹر نے کیا کہا؟ کچھ خاص نہیں، بی پی ہائی تھا۔ آپ کو اپنا خیال رکھنا چاہیے اور یہ کام آپ کے کرنے والے نہیں ہیں۔ آپ سمیر سے کیوں نہیں کہتی؟ وہ ابھی چھوٹا ہے۔ ان کے کہنے پر سر جھٹک کر، اتنا بھی چھوٹا نہیں آنٹی، میٹرک کا اسٹوڈنٹ ہے، گروسری اور بل وغیرہ کا کام تو کر سکتا ہے۔ اس کی بات پر وہ خوش ہو گئی تو وہ اپنے جذباتی انداز پر خود کو سرزنش کر کے رہ گئی۔ اپنی اینی وے آنٹی، آئندہ آپ بل اور گروسری یا کوئی کام ہو مجھ سے کہیے، آپ کو یہ سب کرنے کی ضرورت نہیں۔ ارے نہیں بیٹا، آپ کو آفس بھی تو جانا ہوتا ہے۔ مجھے کوئی پرابلم نہیں، گھر کے بل میں جمع ہی کرواتا ہوں، آپ کے بھی لے جاؤں گا تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ آپ مجھے اپنا نہیں سمجھتی۔ ایک دم سنجیدہ ہوتا دیکھ کر وہ بوکھلا کر بولی، ایسا نہیں ہے ادیت، میں نے تو ہمیشہ آپ کو اپنا بیٹا سمجھا ہے۔ پھر بس آنٹی، بیٹے کو منع نہیں کرتے، اس کی بات مانتے ہیں۔ اب کی بار انہوں نے مزید کوئی بات نہیں کی اور مسکرا کر اس کے پیچھے بیٹھ گئی۔ ڈور بیل کی آواز پر وہ تیزی سے باہر کی طرف بھاگی اور دروازہ کھولتے اس کی نظر ہمیرا پر پڑی۔ اس کے پہلے کہ وہ کچھ کہتی دوسری نظر ہمیرا کے پیچھے کھڑے ہادی پر پڑی۔ راستہ تو دو بت بن کر دروازے میں ہی کھڑی ہو گئی ہو۔ ہمیرا کے گھر کے گھیرنے پر وہ جلدی سے پیچھے ہٹ گئی تو ہمیرا کے پیچھے ہادی ادھر ادھر دیکھے بغیر دونوں ہاتھوں میں شاپر لیے اندر داخل ہوا تھا۔ وہ بھی حیران ہوتی ہوئی آئی جہاں وہ ڈائننگ ٹیبل پر شاپرز رکھنے کے بعد سمیر سے کہہ رہا تھا، تم اب بچے نہیں ہو، بڑے ہو گئے ہو اور اس گھر میں تم واحد مرد ہو۔ کیا یہ اچھا لگتا ہے تمہارے ہوتے ہوئے؟ آنٹی باہر جا کر لائنوں میں لگ کر بل جمع کریں۔ اس نے دیکھا سمیر جو اپنی ہٹ دھرمی کی وجہ سے اکثر و بیشتر اسے اور ہمیرا کو زج کر کے رکھ دیتا تھا، آج ہادی کے سامنے بھیگی بلی بن کر بیٹھا تھا۔
बिना बना खड़ा था। हादी भाई, अक्सर स्कूल से लेट हो जाता हूँ, फिर स्कूल के बाद ट्यूशन चला जाता हूँ, वहाँ से भी लेट आता हूँ। और दूसरा, अम्मी ने मुझे कभी कहा भी नहीं, ये काम ना करने के बहाने हैं। और अगर आंटी तुम्हें नहीं कहती, तुम्हारा एहसास करती हैं, तो बेटा होने के नाते तुम्हारा भी फर्ज है कि तुम उनका एहसास करो। समीर ने मदद तलब नजरों से माँ को देखा। हादी बेटा, तुम बैठो, इतनी गर्मी में खड़े रहे हो, मैं तुम्हारे लिए शर्ट लेकर आती हूँ। तुम्हें नहीं आंटी, मैं चलता हूँ, वैसे भी मुझे देर हो गई है। वो अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर नज़र डालकर बोला, सिर्फ 2 मिनट लगेंगे। कहते के साथ ही उन्होंने जैनब को आवाज़ दी, जो दीवार के साथ खड़ी ही थी। वो फ़ौरन आ गई। आगे आ गई, जाओ भाई के लिए शरबत लेकर आओ जल्दी। वो जब वो लेमन उसको आयश के लेकर आई, तो वो समीर से ही बातें कर रहा था। उसने ट्रे उसके सामने की, तो उसने जैनब की तरफ देखा, बगैर ग्लास सामने लिया। अभी वो ट्रे किचन में रख कर निकली ही थी कि वो जाने को तैयार खड़ा था। लगता है कुछ ज़्यादा ही गर्म में लग रही थी। खाला ग्लास देखकर उसने खाली ग्लास देखकर उसने सोचा, आंटी आपको कोई काम है, आप बस मुझे फ़ोन कर दें। हमारा उसे उसे कहकर दरवा हमारा उसे हमारा उसे हमीरा हमारा से कहकर वो दरवाजे की हमारा से कहकर वो दरवाजे से की तरफ मुड़ गया। वो उसके पीछे दरवाज़ा बंद करने आ रही थी, फिर हादी के दरवाज़ा खोलते ही नाजिम की शक्ल दिखाई दे थी। हादी ने नाज़िम को और नाज़िम ने हादी को देखा। हादी ने पीछे मुड़कर उसे देखा, तो वो आगे बढ़ी आई। ये नाज़िम भाई है, मेरे ताया के बेटे। तारुफ करवाने पर हादी ने मुसाफे के लिए हाथ उसकी तरफ बढ़ाया, जिसे बड़ी तकल्लुफ़ के बाद हाथ थाम लिया गया था। आइए नाज़िम भाई। हादी के पुष्प को मुसलसल घूरने पर उसे नाज़िम को तवज्जो करना पड़ा। हाँ, 1 मिनट। उसे चौंक कर पहले ने ज़ैनब को देखा और फिर वापस मुड़ गया। जब वो वापस आया, उसके हाथ में कई शापर्स थे। वो दोनों आगे पीछे अंदर दाखिल हुए, तो हुमैरा ने हैरत से नाज़िम को देखा। उसके सलाम का जवाब नहीं उन्होंने उसी हैरत से दिया। मैं यहाँ से गुजर रहा था, सोचा आपसे मिलता हूँ, चलो चलो। हुमैरा की हैरान शक्ल देखकर उसने घिसिया कर वजाहत दी, तो हुमैरा बुरी वक़्त से मुस्कुराई, बड़ी दिक्कत से मुस्कुराए। आओ बेटा बैठो। वो शॉपर्स टेबल पर रखकर सोफे पर बैठ गया। ये मैं आप लोगों के लिए लाया था। उसने शॉपर्स की तरफ इशारा किया। इसकी क्या ज़रूरत थी, हाली हाथ आना अच्छा नहीं लगता चाची। उसने कहकर जैनब की तरफ देखा, जो सोफे के पीछे खड़ी हुमैरा और नाज़िम को ही देख रही थी। उसकी नज़रें जैनब पर महसूस करके हुमैरा ने उसे वहाँ से हटाना चाहा। जैनब, जाओ भाई के लिए कुछ ठंडा लेकर आओ। नहीं चाची, उसकी ज़रूरत नहीं। जैनब, तुम बैठो। उसके कहने पर वो सवालिया नज़रों से माँ को देखने लगी। वो भी उसे देख रही थी। उनकी आंखों का इशारा समझकर वो मज़ीद कोई बात किए बिना अंदर की तरफ गई। समीर वो शॉपर्स अंदर ले आया था, जिनको मैं केक बैट्स और जो जूसेस थे। उसे कुछ हैरान होते हुए वो सब कुछ चीज़ें शॉपर से निकाल कर काउंटर पर रखी। 1 हफ्ते में ये उसका दूसरा चक्कर था। ऊपर से इतना मेहरबान अंदाज था यार, जी तो महीनों बाद चक्कर लगाते थे, और वो भी खड़े खड़े। बचपन से अपनों रिश्तों के अपनायत और चाहत के लिए तरसी। उसकी ज़िंदगी में ये तब्दीली बहुत हैरान कुन थी, लेकिन कोई चीज़ थी जो उसे रोक रही थी। चाय को उबलता देखकर उसने चौंक कर चूल्हा बंद किया। वो चाय क्यों क्यों कपों में डाल रही थी, जब समीर अंदर दाखिल हुआ। अम्मी ने कहा, आप अंदर जाए, ट्रे मैं ले जाऊंगा। उसने हैरत से समीर को देखा। लेकिन क्यों? उसने कहा, तो समीर के कंधे समीर ने कंधा चुकाकर अपनी लाइन में का इजहार किया। वो सर झटक कर अपने कमरे में आ गई। कल उसका टेस्ट था, लिहाजा सब कुछ भूलकर उसने किताब खोल ली। उसके हाथ में 3 तस्वीरें थी, जिनको वो बार-बार देख रही थी। वो 7वीं बार तस्वीरों को उलट-पलट कर देख रही थी, जब अमारा ने तस्वीरें उसके हाथ से छीन ली। मैंने तस्वीरें देखने को कहा था, उनका पोस्टमार्टम करने को नहीं। हाँ, तो तुमने देखने को कहा था। देख तो रही हूँ। ज़ैनब ने मासूमियत से उसे देखा। अमारा ने खा जाने वाली नज़रों से उसे देखा। देख कर बताना भी है, ज़्यादा खूबसूरत कौन है। उनका मुकाबला हुस्न वाले होने वाला है। ज़ैनब ने एक बार फिर हैरत से उन तीनों तस्वीरों को देखा। हमारा ने मुहावरतन नहीं, हकीकतन अपना माथा पीट लिया। उन तीनों में से कोई एक मेरी मुस्तकबिल भाभी हो सकती है। नहीं। ज़ैनब ने हैरत से मारा को देखा। अच्छा। फिर तस्वीरों को देखकर बोली, तुम्हें इनमें से की गर्दन पतली नजर आ रही है। क्या मतलब? हमारा ने खशमगीन नजरों से उससे घूरा। मेरा मतलब है, तुम्हें उनमें से ज़्यादा कौन पसंद है? हमारा ने 3 तस्वीरों में से सब से ऊपर थी उस पर हाथ रखा। लड़कियां तीनों ही अच्छी थी। ये हैं कौन? ये दोनों आलिया आपी के ससुराल में से हैं, और तीसरी रिश्ते करवाने वाली ने दिखाई है। अच्छा। ज़ैनब ने सर हिलाया। तुम्हें कौन सी पसंद है? ये सवाल तुम्हें
یہ سوال تمہیں ہادی بھائی سے پوچھنا چاہیے تھا، آخر شادی تو انہوں نے کرنی ہے تو لڑکی بھی ان کی پسند کی ہونی چاہیے، تمہیں کیا لگتا ہے ہم نے پوچھا نہیں ہوگا؟ میں نے، امی نے، آپی نے، حتیٰ کہ پاپا نے بھی پوچھا ہے کہ انہیں کوئی لڑکی پسند ہے وہ تو بتا دیں، لیکن انہوں نے یہ فیصلہ ہم پر چھوڑ دیا ہے۔ تمہیں تو پتہ ہے کہ میرے بھائی کتنے شریف ہیں، ہمارا نے بڑے مان اور پیار سے انہیں بھائی کا ذکر کیا۔ ہادی سے لاکھ اختلاف ہونے کے باوجود وہ برا ملایا میں اعتراف کرتی تھی کہ وہ واقعی ایک شریف انسان ہے دل میں۔ تو اس نے ہادی کی شرافت کا اقرار تو کر لیا تھا، لیکن امارہ کو تنگ کرنا بھی ضروری تھا۔ یہاں بات شرافت کی نہیں، جذبات اور حسن انصاف کی ہے، جو آپ کے بردار محترم میں ہے ہی نہیں۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ امارہ حسب عادت بھڑک اٹھی تھی۔ مطلب یہ مائی ڈیئر، لڑکی پسند کرنے والے کے لیے دل ہونا ضروری ہے، اور دل بھی امنگوں سے بھرا، جبکہ تمہارے بھائی کا دل۔ زینب نے منہ بنا کر بات ادھوری چھوڑ دی۔ تم سے تو بات کرنا ہی فضول ہے، میرا ہی دماغ خراب تھا جو بھائی کے دشمن سے مشورہ مانگنے آ گئی۔ خمارہ غصے سے کھڑی ہو گئی تو زینب نے ہنستے ہوئے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ ناراض کیوں ہو رہی ہو؟ میں تو مذاق کر رہی تھی۔ امارہ نے تو پہلے ناراضگی سے اسے دیکھا، لیکن اس کی مسکراتی شکل دیکھ کر وہ مسکرا دی۔ سچی مجھے تو تمہاری ہونے والی بھابھی سے ابھی سے جیلسی ہو رہی ہے، تو تم تو میری جگہ بھی اسے دے دو گی؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، تمہاری جگہ کبھی بھی کوئی نہیں لے سکتا۔ زینب ہنستی ہوئی کھڑی ہو گئی۔ وہ دونوں ٹی وی لاؤنج میں داخل ہوئیں تو سمینا حمیرہ سے انہیں تصویروں کے متعلق باتیں کر رہی تھی۔ امارہ کو وہاں بٹھا کر خود کچن میں آ گئی۔ جب وہ ٹرالی لے کر اندر داخل ہوئیں تو اپنا ذکر سن کر اس کے قدم رک گئے۔ آپ کی نظر میں کوئی اچھا سا لڑکا ہو زینب کے لیے تو مجھے بتائیں، یا پھر کوئی اچھا سا رشتہ کروانے والے ہوں۔ زینب نے اپنی ماں کو کہتے سنا، اور یہ بات اس کے لیے کافی حیران کن تھی، کیونکہ آج سے پہلے گھر میں کبھی اس موضوع پر کوئی بات نہیں ہوئی، اور حمیرہ بھی اچھی طرح جانتی تھی کہ وہ MA کرنا چاہتی تھی، لیکن اس کی سوچ کو زبان سمینا نے دی تھی۔ اتنی جلدی آپ زینب کی شادی کرنا چاہتی ہیں؟ اتنی جلدی تو نہیں، BA میں پڑھ رہی ہے۔ وہ تو ٹھیک ہے، لیکن آپ تو جانتی ہیں زینب اور ہمارا دونوں کا ارادہ ہے MA کرنے کا۔ ہاں وہ کر لے MA، لیکن شادی کے بعد۔ سمینا کے ساتھ ہمارا بھی ناسمجھی سے ہمارا کو دیکھ رہی تھی، ان کی حیرت ان کے چہرے سے وہ بھی پڑ رہی تھی۔ شادی تو آخر کرنی ہے، چاہے اب ہو یا 2 سال بعد، تو بہتری ہے کہ وقت پر میرے سامنے میری زندگی میں ہو جائے۔ زینب کا کون ہے میرے سوا؟ نہ باپ، نہ کوئی سگا ہمدرد رشتہ دار، اور سمیر بہت چھوٹا ہے اور زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں۔ حمیرہ کے کہنے پر باہر کھڑی زینب کے ہونٹ بڑے بے ساختہ انداز میں پھینچ گئے تھے۔ کیسی باتیں کر رہی ہیں وہ حمیرہ؟ اللہ تعالیٰ بچوں پر آپ کا سایہ سلامت رکھے، اور نامدی تو فکر تو کفر ہے۔ آپ زینب تو کیا، انشاءاللہ سمیر کی بھی شادی دیکھیں گے، اور 1-2 اچھے رشتے کروانے والی کو میں بھی جانتی ہوں، اور اگر آپ کی مرضی اور خوشی زینب کی شادی میں ہے تو آپ بے فکر رہیں۔ میں ہادی کے پاپا سے بھی بات کرتی ہوں، ان کے کوئی جاننے والوں میں وہ دیکھیں، اور باقی رشتہ کروانے والی تو ہے نا۔ زینب نے ایک نظر ٹرالی پر ڈالی اور گہرا سانس لیتے ہوئے اندر آ گئی۔ آج تایا جی کے ساتھ تائی جی بھی آئی تھیں، ان کو دیکھ کر وہ بہت خوشی تھی، لیکن چند لمحوں کے بعد وہ خوشی پریشانیوں میں بدل گئی تھی۔ اسے ابھی تک اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا جو اس نے سنا تھا۔ وہ کچن کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر کھڑی تھی، جہاں سے باہر لاؤنج میں بیٹھے تینوں لوگوں کو آواز صاف سنائی دے رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد پھر باہر خاموشی چھا گئی، جسے نجم صاحب کی آواز نے توڑا تھا۔ تم سوچنا چاہو تو سوچ سکتی ہو، ہمیں کوئی جلدی نہیں۔ بڑی معذرت کے ساتھ بھائی صاحب، سوچنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ میری زینب کا آپ کے بیٹے کے ساتھ کوئی جوڑ نہیں۔ دوسرا، میں زینب کا رشتہ طے کر چکی ہوں۔ اس نے اپنی ماں کی بڑی پرسکون اور مضبوط آواز سنی تھی۔ ابھی کچھ دن پہلے تو ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ وہ 2 دنوں میں تم نے رشتہ بھی طے کر لیا؟ نجم صاحب کی طنزیہ آواز سنائی دی تھی۔ ہمیرہ کیوں بحث کر رہی ہو؟ گھر کا بچہ ہے، اور پھر ہم اتنی چاہت سے زینب کا ہاتھ مانگ رہے ہیں۔ ناظم نے خود زینب کا نام لیا ہے، اور وہ بڑا خوش رکھے گا اسے۔ تائی جی کی بات سن کر زینب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بھابھی، مجھے کم از کم آپ سے امید نہیں تھی، آپ بیٹیوں کے والی ہو کر ایسی بات کر رہی ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ عمروں کا بہت فرق ہے۔ سب سے بڑی بات، ناظم شادی شدہ ہے اور اس کی بیوی بھی موجود ہے، تو کیا آدمی شادی نہیں کر سکتا؟ اس کے پاس تو بچہ بھی موجود ہے۔
تو وجہ بھی موجود ہے، اولاد نہیں ہو سکتی اس کی بیوی سے، اور ہمارا ایک ہی بیٹا ہے، اتنی جائیداد کا وارث آخر کوئی تو ہونا چاہیے اس کا نام چلانے والا، اتنی بڑی جائیداد کو سنبھالنے والا۔ تائی جی کی تلملاتی ہوئی آواز آئی تھی، آپ کو جو ٹھیک لگتا ہے آپ کریں، وہ چھاڑ کر تو چھوڑ کروائیں میری بلا سے، لیکن زینب کے بارے میں سوچے گا بھی مت۔ اس کی ماں کی آواز میں ایسا کچھ تھا کہ اس کے آنسوں میں کمی آ گئی۔ یہ تم اچھا نہیں کر رہی حمیرہ، بچتاؤ گی۔ نجم صاحب کی دھمکی کے جواب میں کوئی آواز نہیں آئی تھی۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلنے اور پھر گاڑی سٹارٹ ہونے کی آواز آئی تھی۔ وہ ابھی بھی اپنی جگہ پر کھڑی تھی، اپنی ماں کی روک ٹوک کی وجہ سے ابھی معلوم ہوئی تھی۔ زینب حمیرہ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا، اسے چونک کر انہیں دیکھ کر بے اختیار ان کے گلے لگ کر رونے لگی۔ پکری رو کیوں رہی ہو؟ وہ اس کی پشت سے ہلاتے ہوئے بولی۔ امی، کوئی انسان اتنا برا بھی ہو سکتا ہے؟ انہیں ایسی بات کرتے ہوئے کوئے ہوئے شرم نہیں آئی؟ حمیرہ نے دوپٹے سے اس کے آنسو صاف کیے اور گہرا سانس لے کر بولی، بعض لوگ ہوتے ہیں بیٹا، بیمار ذہنیت کے، جو رشتوں کے تقدس کو نہیں سمجھتے۔ میں اس کے بارے میں پہلے بھی کچھ سن چکی تھی، لیکن جب پہلی بار وہ یہاں آیا اور جس طرح وہ تمہیں دیکھ رہا تھا، برا تو مجھے تب ہی لگا تھا، اس لیے تو میں نے تمہیں منع کیا تھا اس کے سامنے آنے سے۔ امی، آپ مجھے صاف صاف کہتی، میں کبھی ان کے سامنے تو کیا تایا جی کے سامنے بھی نہ آتی۔ چلو دفع کرو، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے اس کا چہرہ تھپتھپایا، لیکن وہ کتنے دن تک اس سوچ سے پیچھے نہ چھڑا سکی، لیکن اگلے آنے والے دنوں میں جب دوسری طرف خاموشی رہی تو وہ بھی مطمئن ہو کر اپنی روٹین میں مگن ہو گئی۔ اس نے گھڑی کی طرف دیکھا جہاں 3 بج رہے تھے، اب تو اس کے انتظار کی حد ہو گئی تھی۔ وہ اضطرابی انداز میں کھڑی ہوئی، سمیر 2 بجے تک آ جاتا تھا، اب تو 3 بج رہے تھے۔ عجیب طرح کے وہم اسے ستا رہے تھے۔ وہ کمرے سے باہر کی نکل آئی، کتنی دیر تک گیٹ کے سامنے چکر لگاتی رہی، پھر تنگ آ کر گیٹ کھول کر باہر آ گئی۔ گرمیوں کی دوپہر تھی، سب لوگ آرام کر رہے تھے اور دور تک نظر آتی سڑک سنسان پڑی تھی۔ اس نے منتظر نظروں سے اس کی طرف دیکھا جہاں سے سمیر اور حمیرہ کو آنا تھا۔ خاموشی میں دروازہ کھولنے کی آواز بڑی واضح تھی۔ اس نے آواز کی سمت میں سر گھمایا۔ امارا کے گھر کا گیٹ کھلا، پھر گیٹ سے گاڑی نکلی تھی جو اس کے دیکھتے ہی دیکھتے اس کے قریب آ رکی تھی، اور شیشے نیچے کر کے جب ہادی نے منہ نکالا تو اس کا منہ حلق تک کڑوا ہو گیا۔ یہاں کیوں کھڑی ہو؟ اس سوال پر اسے غصہ تو بہت آیا تھا، لیکن اس وقت وہ کسی بحث کے موڈ میں نہیں تھی۔ سمیر کا ویٹ کر رہی ہوں۔ ویٹ ہی کرنا ہے تو اندر جا کر کرو۔ آنٹی کہاں ہیں؟ وہ بازار گئی ہیں۔ وہ ابھی بھی دروازے میں جمی تھی اور وہ بھی انہیں نہیں چاہ رہا تھا۔ زینب نے بھی گردن گھما کر سڑک کی طرف دیکھنا شروع کر دیا، جیسے وہ وہاں ہے ہی نہیں۔ سمیر کتنے بجے تک آتا ہے؟ پھر ایک سوال آیا، 2 بجے۔ اس نے بھی جیسے ہر سوال کا جواب دینے کی قسم کھا لی تھی۔ اس کے کہنے پر ہادی نے کلائی پر بندی گھڑی دیکھا جہاں 3:30 ہو رہے تھے۔ تم اندر چلو، میں اس کے اسکول جاتا ہوں۔ زینب نے کچھ چونک کر اسے دیکھا، لیکن وہ اس کی طرف متوجہ نہیں تھا اور گاڑی ایک جھٹکے سے آگے بڑھ گئی۔ ہادی کو گئے 15 منٹ ہوئے تھے، اور جب اس نے گیٹ پر ہارن کی آواز سنی، اس نے تیزی سے دروازہ کھولا اور سمیر پر نظر پڑتے ہوئے اس نے گہرا سانس لیا، لیکن غور سے اس کو دیکھے پر اس کا اطمینان رخصت ہو گیا، اور سمیر کے اندر داخل ہوتے ہی ہادی کی گاڑی بھی چلی گئی تھی۔ وہ گیٹ بند کر کے سمیر کے پیچھے آئی۔ یہ کیا ہوا؟ اس نے سمیر کی پھٹی ہوئی شرٹ، مٹی میں لتھی ہوئی پینٹ اور چہرے پر زخم کے نشان کی طرف اشارہ کیا۔ کچھ نہیں، وہ بیگ صوفے پر رکھ کر شرٹ اتار رہا تھا۔ میں کچھ پوچھ رہی ہوں، وہ غصے سے بولی تو سمیر اس کی شکل دیکھنے لگا۔ اسکول میں کچھ لڑکوں کے ساتھ لڑائی ہو گئی تھی۔ اس نے کچھ حیرت سے سمیر کو دیکھا، کیونکہ وہ تو لڑائی سے کوسوں دور بھاگنے والا بچہ تھا۔ تم لڑے تھے؟ وہ اب بھی حیران تھی۔ میں نہیں، وہ کلاس میں کچھ لڑکے ہیں جو ہر ایک کو تنگ کرتے ہیں۔ کافی عرصے سے وہ مجھے بھی تنگ کر رہے تھے، میں اگنور کر دیتا تھا، لیکن آج ایک تو انہوں نے میری فیس چھین لی اور دوسرا مجھے گالی بھی دی۔ بتاتے اس کا منہ سرخ ہو گیا۔ تم نے پرنسپل سے شکایت کی تھی، لیکن کوئی ری ایکشن نہیں لیا۔ میرے سے پہلے میری کلاس فیلو فیصل کے ساتھ بھی ایسا کیا تھا۔ اس کے ابو نے آ کر سب کے سامنے ان کی بےعزتی کی، تب سے وہ اس کے پاس بھی نہیں پھٹکتے۔ میرا نہ تو ابو ہے نہ بھائی، میں کسے لے کر جاؤں؟ اس کے سوال پر وہ اسی طرح ساکت کھڑی رہی تو وہ بیگ اٹھا کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وہ سوال جو اس کے اندر بیدار ہوا اسے بے چین کرتا تھا، آج وہ اس کے بھائی کی زبان پر آیا تھا۔ وہ احساس محرومی ایک بار پھر اس میں بیدار ہونے لگا۔
تو یہ تھا آج کے ناول کا فرسٹ پارٹ کا اینڈ، ہم اس کو یہیں پہ اینڈ کریں گے۔ اس ناول کا سیکنڈ پارٹ پڑھیں گے جو ہوگا اس کا لاسٹ پارٹ کل۔ جس کو یہ ناول اچھا لگا تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور جس نے ابھی تک میرا چینل لائک سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی لائک سبسکرائب میرے چینل سے، پریس بیل آئکن۔ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل اس ناول کے سیکنڈ پارٹ سے۔ اللہ حافظ۔